देखें, अपने माशरे को देखें, होता क्या है? बैठकों पे देखो तो नेताओं की बात, चौराहों पर देखो तो क्रिकेटर्स की बात, घरों में देखो तो हीरो हीरोइन की बात, फला हीरो की ये फिल्म आ गई, फला हीरोइन का ये गाना आ गया, फला क्रिकेटर्स ने इतने रन मार दिए, फला नेताजी ने ये कह दिया। हम अपने बच्चों के सामने, अपनी बच्चियों के सामने दिन भर यही बातें करते हैं, दुनियादार लोगों की बात करते हैं, क्रिकेटर्स की बात करते हैं, एक्टर और एक्ट्रेसेस की बात करते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। आज आप नहीं जानते कि हजारों की तादाद में मुस्लिम बच्चियां, मुस्लिम बेटियां आज इस मुकद्दस इस्लाम को छोड़ रही हैं और गैर मुस्लिमों के साथ में निकाह कर रही हैं। आप कहोगे भटक गई होगी, लेकिन मुझे बता जरा उसे भटकाने वाला कौन था? क्या पहले मुस्लिम बेटियां नहीं थी? क्या पहले मुस्लिम लड़कियां नहीं थी? क्या पहले कभी ऐसा सुनते थे कि कोई मुस्लिम लड़की इस्लाम को छोड़ दे, दूसरे धर्म को अपना ले? नहीं प्यारे, वो भटकी नहीं थी, उसको भटकाने वाला तू था, उसको जीन्स लाकर पहनाने वाला तू था, उसके सामने हीरो और हीरोइन की बात करने वाला तू था, उसके सामने क्रिकेटर्स और दुनियादार लोगों की बात करने वाला तू था, खुले सर बाजार में घूमने पर खामोश रहने वाला तू था, दिन भर फिल्में और फहश फिल्में देखने पर, सीरियल देखने पर खामोश रहने वाला तू था। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों, हमारा वक्त इसी में गुजरता है। हम अपने घरों में, अपनी बैठकों में, अपनी चौपालों में, अपने चौराहों में दुनियादार लोगों की बात करते हैं, नेताओं की बात करते हैं, क्रिकेटर्स की बात करते हैं। मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों, अगर इनकलाब चाहते हो, अगर बदलाव चाहते हो, अगर चाहते हो कि नौजवान बदनामी का जरिया ना बने, बल्कि तुम्हें दुनिया में भी इज्जत दिलाएं और आखिरत में भी तुम्हें इज्जत दिलाएं, अगर चाहते हो कि बेटियां तुम्हें बदनामी ना दिलाएं, बल्कि सैयदा फातिमा के सदक़े में मैदान महशर में तुम्हें जन्नत का परवाना दिलाएं, तो सुनो, उसके लिए कुछ करने की जरूरत है। क्या करना पड़ेगा? आज जो तुम वक्त चौराहों पर बर्बाद करते हो, नेताओं की बात करने में जो वक्त बर्बाद करते हो, क्रिकेटर्स की बात करने में, हीरो हीरोइन की बात करने में, रोजाना 1 घंटा या आधा घंटा जो तुम दुनियादार लोगों की बात करने में वक्त बर्बाद करते हो, 1 घंटा या आधा घंटा अपनी बेटियों के साथ, अपने बेटों के साथ, अपनी औलाद के साथ बैठ जाओ। और बैठने के बाद में अल्लाह अकबर कबीरा, जो बड़े हैं उनकी जिम्मेदारी है, जो भाई बड़ा है उसकी जिम्मेदारी है, बाप है तो उसकी जिम्मेदारी है। 1 घंटा या 2 घंटे या आधा घंटा अपने हिसाब से आप बच्चियों के साथ बैठ जाओ, बेटों के साथ बैठ जाओ। और बैठने के बाद में उस 1 घंटे में किसी नेता की बात नहीं होगी, उस 1 घंटे में किसी क्रिकेटर की बात नहीं होगी, उस 1 घंटे में किसी हीरो हीरोइन की बात नहीं होगी, उस 1 घंटे में बेटों के सामने अगर बात होगी तो किरदार मुस्तफा की बात होगी, बेटों के सामने अगर बात होगी तो सीरत मुस्तफा की बात होगी, बेटियों के सामने, बच्चियों के सामने अगर बात होगी तो सैयदा फातिमा के पर्दे की बात। नारे तकबीर, नारे रिसालत, किरदारे फातिमा, कनीज़े फातिमा, उलमाए अहले सुन्नत। जरा तज़किरा तो करो सैयदा फातिमा के पर्दे का अपनी बेटी, जरा तज़किरा करो सैयदा ज़ैनब के सब्र का। आज हम गफलत में पड़े हुए, हमें फर्क नहीं पड़ता, हम तो सोचते हैं कि जो होगा देखा जाएगा। हमें क्या मतलब, हमारे घर से कोई नहीं, हम इंतजार करते हैं। अगर यूं ही तुम इंतजार करते रहे और तुमने खुद अपने घरों के माहौल को सुधारने की कोशिश ना की, तो ये आग तुम्हारे घरों तक पहुंचेगी। मुझे बताओ आप, बेटियां सुने कान खोलकर, जो बेटियां आज दुनिया के रंगीनियों में महव हो जाती हैं, दुनिया के लालच में आ जाती हैं, सुनो बेटियों, इस इस्लाम से ज्यादा तुम्हें इज्जत कोई नहीं दे सकता। क्या तुम नहीं जानती कि इस्लाम के आने से पहले बेटियों को जिंदा दफन किया जाता था, इन बेटियों को नहूसत समझा जाता था, बाइस से बर्बादी समझा जाता था। पैगंबर इस्लाम आए, मेरे नबी आए, तो दुनिया में आने के बाद मेरे नबी ने ऐलान किया कि सुनो, जिन बेटियों को तुम नहूसत समझते हो, बाइस से बर्बादी समझते हो, अब खुदा का महबूब आ गया है, अब उनका नहूसत नहीं समझा जाएगा, बल्कि मैं तुम्हारे लिए उनको रहमत का जरिया बना दूंगा।
بیٹیاں آج اس مذہب کو چھوڑ رہی ہیں جس مذہب نے جینے کا ادھیکار دیا، جس مذہب نے اتنی ریسپیکٹ دی، اتنی عزت دی۔ اور سنو بیٹیوں سنو، تم دنیا میں کسی ہیروئن کو فالو کرنے نہیں آئی۔ تمہاری کامیابی کی ضمانت کسی ایکٹریس کو، کسی بھی ہیروئن کو، کسی ایکٹریس کو فالو کرنے میں نہیں، تمہاری کامیابی کی ضمانت کنیز فاطمہ بننے۔ یاد کرو وہ دن، یاد کرو میدان محشر کو۔ محشر کا میدان ہوگا، ذرا اونچا بولو، محشر کا میدان ہوگا، ہم بھی ہوں گے، آپ بھی ہوں گے، سب ہوں گے۔ اللہ اکبر، ایک حکم ہوگا، محشر والوں اپنی گردنیں جھکا لو، اپنی نگاہیں نیچے کر لو، فاطمہ بنت محمد آ رہی۔ جب سیدہ فاطمہ کو جنت لے جایا جائے گا تو تمام اہل محشر کو نیچی نظریں کرنے کا حکم دیا جائے گا۔ اس کے باوجود 70,000 حوروں کے جھرمٹ میں سیدہ طیبہ طاہرہ کو جنت لے جایا جائے گا۔ بیٹیاں اگر چاہتی ہیں کہ جنت میں ان کو سیدہ طیبہ کا پڑاس نصیب ہو تو کسی ہیروئن کے چکر میں نہ پڑو، بلکہ فاطمہ کو راضی کرو۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں، لیکن معاملہ کیا ہے، وجہ کیا ہے، ریزن کیا ہے؟ ہم جتنے لوگ ہیں یہاں سب بیٹھے ہیں، ہم سب چھوٹے لوگ ہیں، گناہ گار لوگ ہیں، خطا کار لوگ ہیں، ہمیں فرق نہیں پڑتا۔ ہم نے گناہ پر گناہ کر کے، خطا پر خطا کر کے اپنے دلوں کو سیاہ کر لیا، کالا کر لیا۔ ہم آج سنیں گے، کل بھول جائیں گے۔ یہاں پر کس نے کیا کہا بس وقتی طور پہ ہم یاد رکھیں گے۔ ہو سکتا ہے چوراہے پہ کل بات ہو جائے کہ فلاں صاحب آئے تھے، بڑی اچھی نعت پڑھی، فلاں صاحب آئے تھے، بڑی اچھی تقریر پڑھی، بہت اچھی تقریر کی بات، یہی تک ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم نے گناہ پر گناہ کر کے اپنے دلوں کو کالا کر لیا، سخت کر لیا۔ ہمیں فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہم گناہ گار لوگ ہیں، چھوٹے لوگ ہیں، لیکن وہ جو بڑے تھے، وہ جو متقی تھے، وہ جو پرہیزگار تھے، وہ رب کے خوف سے رویا کرتے تھے، وہ رب کے خوف سے آنسو بہایا کرتے تھے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خادم نے دیکھا کہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ خادم عرض کرتا ہے، حضور پچھلے 40 سال سے میں آپ کے ساتھ ہوں، میں نے آپ کو کوئی بھی کام خلاف شرع کرتے نہیں دیکھا، میں نے کوئی بھی کام آپ کو شریعت کے خلاف کرتے نہیں دیکھا۔ آپ اتنے مضطرب کیوں ہیں؟ آپ اتنے بے قرار کیوں ہیں؟ آپ اتنے روتے کیوں ہیں؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسٹیٹس دیکھ لو، لیول دیکھ لو، وہ امام اعظم کہ جس کے برے صغیر ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں سب سے زیادہ تقلید کرنے والے موجود ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ وہ امام اعظم جو ائمہ اربعہ میں جس کا نام سر فہرست آتا ہو۔ اللہ اکبر۔ آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب ہے، زاروں قطار رو رہے ہیں۔ خادم عرض کرتا ہے، حضور اتنا کیوں روتے ہو؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ سنو، گناہ گار اس لیے روتے ہیں کہ ان سے گناہ ہو گئے، اور پرہیزگار اس لیے روتے ہیں کہ کہیں گناہ ہو نہ جائے، کہیں خطائیں ہو نہ جائیں۔ پھر میں پوچھتا ہوں، تیری آنکھیں کیوں نہیں بھیگتی؟ پھر تیری آنکھوں میں آنسو کیوں نہیں آتے؟ پھر تیرا سر رب کی بارگاہ میں کیوں نہیں جھکتا؟ کیا تیرے پاس امام اعظم جیسے سجدے ہیں؟ کیا تیرے پاس امام اعظم جیسا تقویٰ ہے؟ پھر تجھے کس چیز نے غافل کیا؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جنت ہمارے باپ کی جاگی ہے، ہم نے جنت کو کوئی دنیا کا پلاٹ سمجھ لیا، بس ہم سے بڑا مدعی کوئی نہیں، ہم سے زیادہ کوئی حقدار نہیں جنت کا۔ میرے مصطفیٰ کریم کے پیارے دیوانوں، غور کرو، میدان محشر کو یاد کرو، اس دن کو یاد کرو جب گناہ گاروں کو پرہیزگاروں سے الگ کر دیا جائے۔ یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الی جہنم فردا۔ اس دن کو یاد کرو کہ جس دن پرہیزگاروں کو، متقیوں کو رحمان کی طرح گھوڑوں پر دولے کی طرح لے جایا جائے گا، لیکن جہنمیوں کو
गुनाहगारों को जहन्नम की तरफ भूखा और प्यासा ले जाएगा, इस अंदाज में ले जाया जाएगा जिस तरह से आज लठ के सहारे जानवरों को खदेड़ा जाता है। मेरे मुस्तफा करीम के प्यारे दीवानों, लेकिन मैंने कहा कि हम छोटे लोग हैं, गुनाहगार लोग हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता। लेकिन वो जो बड़े थे, वो जो मुत्तकी थे, वो जो परहेजगार थे, वो अल्लाह के खौफ से आंसू बहाया करते थे, अल्लाह के खौफ से रात दिन रोया करते थे। अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत